तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम इब्रानियों के ख़त के मुताले के इख्तिताम पर पहुँचे हैं और नाजरीन, आज की किस्त इब्रानियों के ख़त के मुताले की आखिरी किस्त है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने 43 इकसात में इब्रानियों के नाम ख़त का मुताला मुकम्मल किया। अजीज़ों, ये बहुत ही अहम ख़त है और अगर हम इस ख़त के हर लफ्ज़ पर गौर करते तो इब्रानियों का ख़त इसको मुकम्मल करने के लिए सैकड़ों इकसात दरकार होती। आज की किस्त इब्रानियों के नाम ख़त की आखिरी किस्त होगी और आज हम इसकी 17वीं आयत से 25वीं आयत तक मुताला करेंगे। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि गुज़िश्ता किस्त में हमने नए अहदनामे की कुर्बानियों के मुतल्लिक बात की। इसमें हम्द की कुर्बानी शामिल है, बस हम उसके वसीले से हम्द की कुर्बानी खुदा के लिए हर वक्त चढ़ाया करें। इस मुख्तसर सी आयत से हमने सीखा कि सब ईमानदार अब काहिन हैं और खुदा को कुर्बानी पेश करते हैं। ये पुराने अहदनामे की कुर्बानियों से मुख्तलिफ है। ये रूहानी कुर्बानियाँ हैं। सब ईमानदार खुदा के सामने अब काहिन हैं और मसीह हमारा सरदार काहिन है। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम का स्टूडियोज़ में खैर मकदम करूँगा। खुशामदीद डॉक्टर फरीद ज़की। शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद डॉक्टर फरीद ज़की। आपका बहुत शुक्रिया। खुदा आपके साथ हो। खुदा का शुक्र हो। इब्रानियों के ख़त के मुताले की 43 इकसात के सफ़र में आज ये आखिरी किस्त है। हम आखिरी आयत का मुताला करेंगे, लेकिन बताएं कि आप इस ख़त का मुताला मुकम्मल करने पर कैसा महसूस कर रहे हैं। मैं कहूँगा कि भाई मेरा दिल खुशी से भरा है, क्योंकि हमने खुदा के कलाम के एक हिस्से के मुताले को मुकम्मल किया है और मेरा मानना है कि खुदा के कलाम को सीखने के लिए जो वक्त सर्फ हुआ है वो बहुत कीमती है। ठीक है। दूसरा, मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ और मुझे नहायत खुशी है कि हमने दुनिया भर में अपने देखने वालों की मदद की है ताकि वो हमारे साथ खुदा के कलाम के इस मुताले को मुकम्मल करें और बहुत ज़्यादा बरकत हासिल करें। और हमारा ईमान है कि इसने आपकी ज़िंदगी पर असर किया होगा। हम अब्दियत में इसके नताइज देखेंगे, तब ज़मीन पर गुजारी जिंदगी का नतीजा नजर आएगा और हम उन तमाम लोगों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें यूट्यूब और फेसबुक के जरिए फॉलो किया है। यकीनन मैं अपने नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि हमने 43 इकसात में इब्रानियों के ख़त का मुताला मुकम्मल किया और अगर आप इन गुज़िश्ता इकसात को देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट biblemutalaa.com विज़िट कीजिए। आप इनको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी खूबसूरत लाइब्रेरी बना सकते हैं। मैं बताना चाहता हूं कि ये बिल्कुल फ्री है। खुदा के कलाम को देखें, इसे पढ़ें और इससे सीखें। दुनिया में हमारा नफ़ा यही है कि खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाएं ताकि आप इसे समझें, औरों को भी बताएं, और यही सबसे अहम काम है। आप ना सिर्फ इब्रानियों बल्कि तमाम कुतब का मुताला डाउनलोड कर सकते हैं। आपको हमारी तमाम इकसात biblemutalaa.com की वेबसाइट से मिल जाएंगी। आप खुदा के कलाम का मुताला करें। हम जिस दुनिया में रहते हैं इसमें ज़िंदगी ने हमें मौका दिया है कि खुदा के कलाम को समझ सकें। ये आपके पास मौजूद है। डॉक्टर फरीद, मैं 13वें बाब की 17वीं आयत से पढ़ना चाहूँगा। यहाँ मरकूम है, अपने पेशवाओं के फरमाबरदार और ताबे रहो,
क्योंकि वो तुम्हारी रूहों के फायदे के लिए उनकी तरह जागते रहते हैं जिन्हें हिसाब देना पड़ेगा, ताकि वो खुशी से ये काम करें ना कि रंज से, क्योंकि इस सूरत में तुम्हें कुछ फ़ायदा नहीं। मैं 17वीं आयत के मुतालिक बात करूंगा। ये पेशवाओं के ताबे रहने के मुतालिक है। ये लोग पेशवा कहलाते हैं और चाहते हैं कि आंख बंद करके इनकी फरमाबरदारी की जाए। बाइबल मुकद्दस में किन पेशवाओं की बात हुई ये बताइए। उसने 7वीं आयत में बताया था कि जो तुम्हारे पेशवा थे, जिन्होंने तुम्हें खुदा का कलाम सुनाया, उन्हें याद रखो। उसने उनकी 3 खुसूसियात बयान की और उसने, मैं कहूँगा कि बहुत ही वाज़े तौर पर बताया कि पेशवा के अंदर ये 3 खुसूसियात का होना ज़रूर है। पहली, वो खुदा का कलाम सुनाए और ईमान के साथ ज़िंदगी गुजारे, और तीसरी, सारी ज़िंदगी रास्तबाजी से चले। जिनमें ये 3 खुसूसियात हों, ऐसे लोग ही हमेशा पेशवा कहलाते हैं। और इसके हवाले से हमारे पास 3 आयत हैं। 7वीं आयत, जो तुम्हारे पेशवा थे उन्हें याद रखो। 17वीं आयत, और पेशवाओं के ताबे रहो। और फिर 24वीं आयत, अपने सब पेशवाओं और सब मुकद्दसों से सलाम कहो। और हमें याद रखना है कि किन लोगों ने हमें सिखाया और हमारे लिए नमूना बने और हम उनके ताबे रहें। 24वीं आयत में यही बयान है कि अगर वो जिंदा हैं तो उनके साथ सलामती और मोहब्बत का ताल्लुक कायम रखें। सही। और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हर मसीही गिरोह में ऐसे पेशवा हैं। सही। उसने कहा कि वो जागते रहते हैं, क्योंकि वो तुम्हारी रूहों के फायदे के लिए उनकी तरह जागते रहते हैं जिन्हें हिसाब देना पड़ेगा, ताकि वो खुशी से ये काम करें। भाई, ये किसको जाहिर करता है कि वो किसको हिसाब देंगे? हम जानते हैं कि पौलुस ने अपने अलविदाई खत में कहा, ये अमाल के 20वें बाब में दर्ज है। उसने इफसस के पादरियों को एक अलविदाई खत लिखा और उसने कहा, अपने गले की निगहबानी करें। पौलुस ने तनकीदन उनसे कहा कि अपने गला का ख्याल रखें, और ये थका देने वाला काम है, और चरवाहा रात को सोता नहीं। और वो ख्याल रखता है और उन तमाम भेड़ों का ध्यान रखता है कि कहीं रात को कोई भेड़िया आकर भेड़ों को नुकसान ना पहुंचाए। उसकी खिदमत का ताल्लुक किसी रुतबे से नहीं, बल्कि ये मोतबर काम है, और ये काम वही कर सकता है जिसके दिल में ईमानदारों के लिए मोहब्बत हो। जैसा कि मसीह ने पतरस से कहा, क्या तू इन सब से ज्यादा मोहब्बत रखता है? उसने कहा, हाँ खुदावंद, तू जानता ही है कि मैं तुझे अजीज रखता हूँ। यीशु ने कहा कि तू मेरे बरे चरा। और अगर इंसान के दिल में खुदा की मोहब्बत हो तो वो खुदा के कलाम का तारुफ करवा सकता है। तभी वो लोगों के पास जा सकता है और इनफरादी तौर पर उनके साथ मिलकर उनकी राह दुरुस्त कर सकता है। और इसमें ज़हन और जिस्मानी ताकत की ज़रूरत होती है। मतलब कि जब आप खुदा के कलाम की खिदमत करें तो आपको जिस्मानी और ज़हनी ताकत चाहिए। उसने कहा, क्योंकि वो तुम्हारी रूहों के फायदे के लिए उनकी तरह जागते रहते हैं जिन्हें हिसाब देना पड़ेगा, ताकि वो खुशी से ये काम करे ना कि रंज से, क्योंकि इस सूरत में तुम्हें कुछ फ़ायदा नहीं। कुछ फ़ायदा नहीं से क्या मुराद है? जबकि ये पेशवा उसको अपनी जिम्मेदारी का हिसाब देगा जिसने उन्हें जिम्मेदारी सौंपी, यानी खुदावंद यीशु। और इसीलिए हम उनके ताबे रहने की ज़रूरत है, क्योंकि नाफरमानी में कोई फ़ायदा नहीं। तसव्वुर करें कि अगर एक मसीही जमात हो और उसमें खुदा के ठहराए पेशवा अपना किरदार अदा करें, तो फिर ऐसा हो कि एक और नस्ल आकर उन सब की नाफरमानी करे, तो मैं कहूँगा कि इससे उस कलीसिया में तनाव और परेशानी की फिजा कायम होगी, क्योंकि मैं कहूँगा कि अपने पेशवा की नाफरमानी करने में आपको कोई फ़ायदा नहीं। शुक्रिया। 18वीं आयत है, हमारे वास्ते दुआ करो, क्योंकि हमें यकीन है कि हमारा दिल साफ है और हम हर बात में नेकी के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। डॉक्टर फरीद, अगर मैं इब्रानियों की जगह होता और पौलुस से मेरा रिश्ता होता तो मैं हमेशा उससे कहता कि मेरे लिए दुआ करे। जब भी मैं उसको ख़त लिखता तो कहता कि वो मेरे लिए दुआ करे। मैं उस पर इन्हिसार करता, लेकिन यहाँ पर पौलुस ने इब्रानियों से हमारे कहा वास्ते कि दुआ करो। हमारे वास्ते दुआ करो। ये खादिमी पौलुस और पतरस की तरह हैं। या कलीसिया के पेशवाओं को भी दूसरों की दुआ की ज़रूरत है? देखें भाई,
नए अहदनामे के पौलुस रसूल के तमाम खतूत में मैंने 10 मुख्तलिफ जगहों पर ये पढ़ा है कि उसने ईमानदारों से ये कहा कि मेरे लिए दुआ करो 10 मुख्तलिफ जगह पर, यानी कि मैं कहूँगा कि वो अपने भाइयों की दुआ के असर से वाकिफ था। वो उनसे बरतर नहीं, लेकिन उसे मालूम था कि उसे दुआओं की ज़रूरत है, और मैं कहूँगा कि उसकी जिम्मेदारी बड़ी थी और वो जिस्मानी कमज़ोरी और सेहत की खराबी से उन दिनों बहुत ज़्यादा परेशान और दो चार था, और शैतान ने भी उसकी खिदमत की मुखालफत की। और आज भी ऐसा ही होता है, खादिम चाहे जितना भी बाअसर और मशहूर हो, ईमानदारों की दुआ के बगैर वो गैर मुअस्सर होता है, उसे भी दुआ की ज़रूरत है। और पौलुस ने हमें ये वाज़े तौर पर सिखाया कि हमें चाहिए कि हम खुदा के तमाम खादमीन के लिए दुआ करते रहें, सिर्फ उनसे दुआ ना करवाएं बल्कि उनके लिए भी दुआ करें। और पौलुस ने ये खूबसूरत बात कही, वो कहता है कि दुआ करने के लिए हमें दलेरी कहाँ से मिलती है, क्योंकि हमें यकीन है कि हमारा दिल साफ है और हम हर बात में नेकी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं। भाई अयाद, जब मैं आपसे दुआ के लिए कहूँ तो आप पूछेंगे कि भाई फरीद, क्या आपका दिल साफ है और क्या आप हर बात में नेकी के साथ अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं और इसको पसंद करते हैं? मेरी दुआया दरख्वास्त की बुनियाद यही है कि मैं अपनी जिंदगी खुदा की खुशनुदी के मुताबिक गुजारना चाहता हूँ। सही। भाई, अगले हिस्से की तरफ बढ़ने से पहले झूठ से आज़ाद होने की बात हुई है। आज ईमानदार एक दूसरे से बहुत ज़्यादा कहते हैं कि हमारे लिए दुआ करो, मैं आपके लिए दुआगो हूँ। मतलब किसी से मिलते हैं और वो कहता है कि मेरे लिए दुआ करें, और फिर वो आमीन कहता है और उसके बाद भूल जाता है। आपने उससे वादा किया कि आप उसके लिए दुआ करेंगे, पर क्या आपने दिल से उसके लिए दुआ की? जब किसी के लिए कहते हैं कि मैं आपके लिए दुआगो हूँ, तो वाकई दुआ करते हैं? मैं इन बातों को बयान कर रहा हूँ जो हकीकतन आज की दुनिया में वाक़या होती हैं। सब कहते हैं मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करता हूँ। फेसबुक पर भी ये आम है, जी हम आपके लिए दुआ कर रहे हैं, आमीन। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि आपने उसी वक्त फ़ोन छोड़कर उसके लिए दुआ की? अगर हम इसी तरह एक दूसरे के लिए दुआ करें जैसे कि पौलुस ने फरमाया, तो हम बढ़ते चले जाएंगे, पर हम नाकामी का शिकार हैं क्योंकि हम सिर्फ बातों से तसल्ली देते हैं। अगले हिस्से पर जाने से पहले आप दुआ करने के लिए हमारे हौसले कैसे बढ़ाएंगे? देखें भाई, मैं कहना चाहूँगा कि जब कोई आपसे मिले और आपसे ये कहे कि भाई आपकी मेहरबानी आप मेरे लिए दुआ करें, तो इसको अपने पास लिख लें कि उस भाई ने दुआ की दरख्वास्त की है। अगर आपको भूल जाए तो आपको लिखे से याद आ जाए कि किसी के लिए दुआ करनी है और आप उसके लिए दुआ कर सकें, ताकि आपका दिल बिल्कुल साफ हो। बिल्कुल। और मैं कहूँगा कि सिर्फ अल्फाजों से लोगों को तसल्ली ना दें। ठीक है। और यहाँ पर मैं अपने तमाम नाजरीन से ये कहना चाहूँगा कि हमारी खिदमत और हमारे इस काम के लिए आप ज़रूर दुआ करें, और आप जहाँ से भी हमको देख रहे हैं, हमें आपकी दुआओं की ज़रूरत है, और बतौर खादिम हमें ईमानदारों की दुआ का सहारा हर वक्त चाहिए। सही। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद मुताले में आगे बढ़ेंगे। खुदावंद यीशु मसीह ज़मीन पर मौजूद सब लोगों से अलग है जो माजी, हाल और मुस्तकबिल में हैं। खुदावंद यीशु की मोहब्बत में किसी ने ये लिखा, उसने अपने बारे में कहा, जिंदगी की रोटी मैं हूँ, लेकिन वो इस जमीन पर भूखा रहा। वो खुद जो जिंदगी का चश्मा है, उसने मरते हुए कहा कि मैं प्यासा हूँ। इंसान होते हुए वो भूखा था, जबकि खुदा होते हुए उसने हजारों को खाना खिलाया। वो खुद परेशान था, पर वो हमारी सलामती बना। लोगों ने कहा कि वो बालजबूल के नाम से बदरूहें निकालता है। वो दुआ करता था और उसी ने दूसरों की दुआ का जवाब दिया। वो रोया पर हमारे आंसू पोंछे, खुद 30 चांदी के सिक्कों में बिक गया,
جبکہ ہمیں اپنے قیمتی خون سے خریدا۔ وہ ذبح ہونے والے برے کی مانند تھا اور وہی اچھا چرواہا بھی۔ اس نے صلیب پر اپنی جان دے کر موت کو شکست دی۔ 20ویں آیت ہے، اب خدا اطمینان کا چشمہ جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خدا یسوع مسیح کو ابدی عہد کے خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لایا۔ اس آیت کو بیان کیجیے۔ جی، ہمیں اس کے ایک ایک لفظ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نئے عہد نامے میں خدا کے خوبصورت ناموں میں سے ایک نام اطمینان کا خدا بھی ہے، اور نئے عہد نامے کے خطوط میں اس کا بیان 7 بار ہوا ہے۔ اس کو اطمینان کا خدا کہا کیونکہ مسیح کے صلیبی کام کی بدولت یہاں ہماری زندگیوں میں سلامتی آئی، اور پھر اس کے پاک اور بیش قیمت خون کے بہنے سے ہی ہمارا ملاپ ممکن ہو سکا۔ نئے عہد نامے میں اکثر جگہ پر یہ بیان ہے کہ خدا اطمینان کا خدا ہے۔ یہاں اس کا ذکر کیوں ہوا؟ کیونکہ ان بھائیوں نے نئے طور پر خدا کو جانا۔ وہ پرانے عہد نامے میں اس کو ایلیہوم، ایل شدائی اور لشکروں کے خدا کے نام سے جانتے تھے۔ اس نے ان کو نیا رشتہ بیان کیا کہ وہ سلامتی کا خدا ہے، اور ہم سب اس سے سلامتی پاتے ہیں، اور وہ زندگی کے تمام حالات میں، چاہے حالات جیسے بھی ہوں، ہمیں تسلی دیتا ہے۔ دیکھیں، ہمیں تسلی چاہیے، اور ہمیں تسلی دینے والا صرف خدا ہے۔ اور ان بھائیوں نے مشکلات، پریشانیوں کا سامنا کیا، اور اس سب سے وہ پریشان اور بے چین ہوئے۔ پر میں کہوں گا کہ خداوند ہمارا زندہ خدا سلامتی کا خدا ہے، اور وہ اپنی تسلی اور اطمینان سے ہماری زندگیوں کو بھر سکتا ہے۔ اور اسی لیے پولس رسول نے اسے سلامتی کا خدا کہا، کیونکہ جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خداوند یسوع مسیح کو ابدی عہد کے خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لیا، اور مسیح ہمارے زندہ خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر اپنا کام مکمل کیا۔ اس نے خون بہایا، فدیہ دیا اور مردوں میں سے جی اٹھا، اور یہ اس کے کام کی تکمیل کا ثبوت ہے، اور اس سے آگے وہ ہمارے لیے اطمینان کا ذریعہ بنا۔ اور جی اٹھنے کے بعد اس نے شاگردوں سے کہا کہ تمہاری سلامتی ہو، سلامتی، اور یہ سلامتی صحیح، اس کے صلیب پر کیے ہوئے کام کی بدولت حاصل ہوئی۔ جیسا کہ ہم مسیحیت اور یہودیت کا موازنہ کر رہے ہیں، تو یہودیت میں کفارے کے دن خصوصاً ڈر اور خوف کا سما ہوتا تھا، پر مسیحیت میں اس کا تعلق جی اٹھنے سے ہے۔ کفارے کے دن ہارون پاک ترین مقام میں جاتا تو لوگ امید کرتے تھے کہ وہ زندہ باہر آئے۔ ان کے اندر یہ خوف موجود رہتا تھا کہ شاید یہ کام ادھورا رہ جائے۔ وہ زندہ باہر آتا تو لوگوں کو 1 سال کے لیے معافی ملتی تھی کہ خدا نے ان کو قبول کیا۔ لیکن یہاں بڑے چرواہے کا تذکرہ ہوا جو مردوں میں سے جی اٹھا اور اس کو اطمینان کے خدا سے جوڑا۔ وہ کیا بتانا چاہتا ہے؟ یقیناً اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ کام کرنے والا عظیم شخصیت کا مالک ہے، اور اس کا کام خدا کے حضور مقبول ہوا، اور اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ صحیح، یہ خدا کی تسلی کو حاصل کرنے کی بنیاد ہے۔ صحیح، لکھا ہے کہ تم کو ہر ایک بات میں کامل کرے، اور یونانی زبان میں اس کے بہت خوبصورت معنی ہیں، بھرپور، یعنی کہ آپ کو ہر ایک نئے کام کرنے کے لیے پوری طرح تیار کرے۔ بھائی ایاد، شروع میں یونانی ایام میں کہوں گا، اس لفظ کا استعمال میں کہوں گا کہ طب کے شعبہ میں کیا جاتا تھا، یعنی کہ اگر کوئی اعضا یا پھر کوئی ہڈی اپنی جگہ پر نہ رہے اور ٹھیک سے کام نہ کرے اور ٹوٹ جائے، تو اس ہڈی کو یا اس اعضا کو نئے سرے سے اپنی جگہ پر بحال کیا جاتا ہے، اور ہم اس کو آرتھوپیڈکس کہتے ہیں۔ اور خدا ہمیں بتاتا ہے کہ وہ ہمیں ٹوٹا ہوا یا دکھ درد میں نہیں رہنے دیتا، اور وہ ہمیشہ ہمیں تسلی بخشتا اور ہمارا خیال رکھتا ہے، اور ہم اس کی خدمت میں شامل ہو کر اس کے بیٹے کو جلال دیتے ہیں۔ طب کے علاوہ اس لفظ کو فوج میں بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ یہ لفظ تب استعمال ہوتا تھا جب لشکر یا فوج کو تیار کرنا ہوتا، ان کو ایسے ہتھیار دینا کہ وہ جنگ میں فتح یاب ہو سکیں اور شکست نہ بالکل پائیں۔ صحیح۔ ٹھیک ہے، پھر کہتا ہے اب خدا اطمینان کا چشمہ جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خدا یسوع مسیح کو ابدی عہد کے
خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لایا۔ بھیڑوں کے بڑے چرواہے، یہ مسیح کے کیے کام سے کس طرح جڑا ہے؟ یسوع چرواہے کے لیے 3 القابات موجود ہیں۔ ایک جو اس نے اپنے لیے کہا اچھا چرواہا، اور میں کہوں گا کہ یہ مسیح کی دائمی خصوصیات ہیں، اور یہ اس کی اچھائی ہے کہ اپنے آپ کو بھی دوسروں کے لیے دے دیا، صلیب پر مصلوب ہوا اور وہ اچھا چرواہا ہماری خاطر موا۔ لکھا ہے اے تلوار تو میرے چرواہے یعنی اس انسان پر جو میرا رفیق ہے بیدار ہو، چرواہے کو مار۔ یسوع مسیح وہ چرواہا ہے جو مارا گیا، پھر خدا نے اس کو مردوں میں سے جلایا، اور اب وہ سب ایمانداروں کا ضامن ہے۔ وہ بڑا چرواہا ہے، اور یہاں پر بڑے چرواہے سے مراد اس کا رحم، اس کی نرمی اور اس کی شفقت بڑی ہے، اور مستقبل میں وہی ہمارا سردار چرواہا ہے۔ مستقبل میں سردار چرواہا ہے۔ اور پطرس کے پہلے خط کے 5ویں باب میں لکھا ہے کہ وہ زمین کے چرواہوں کو اجر دے گا، وہ سردار چرواہا ظاہر ہوگا۔ ماضی میں وہ صلیب پر اچھا چرواہا تھا، اس نے بھیڑوں کے لیے جان دی۔ اب وہ بڑا چرواہا ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا آسمان پر ہے، اور مستقبل میں سردار چرواہے کی طرح ظاہر ہوگا تاکہ زمین پر خدمت کرنے والوں کو انعام دے۔ بالکل ٹھیک ہے، پھر اس سے آگے لکھا ہے تم کو ہر ایک نیک بات میں کامل کرے، یعنی ان کو اس لائق بنائے تاکہ تم اس کی مرضی پوری کرو، اور جو کچھ اس کے نزدیک پسندیدہ ہے یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم میں پیدا کرے، جس کی تمجید عبدالآباد ہوتی رہے۔ آمین۔ اس کی مرضی پوری کرنے سے کیا مراد ہے؟ ہمیں بتائیے کہ ہم اس کی مرضی کس طرح پوری کریں۔ جب ہم خدا کے اطمینان کو پالیں اور اس کے صلیب پر کیے ہوئے کام کو قبول کریں تو اس کا روح ہم میں بستا ہے، اور ہر ایک ایماندار کی دلی خوشی ہے کہ وہ اپنی زندگی میں اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرے۔ لکھا ہے کہ تم کو ہر ایک نیک بات میں کامل کرے تاکہ تم اس کی مرضی کو پورا کرو۔ اور میں کہوں گا کہ بھائی ہم نہیں جان سکتے کہ اس کی مرضی کو پورا کریں، لیکن خدا کا پاک روح ہمارے اندر کام کرتا ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم پاک روح کو کام کرنے دیں اور اس کے تابع ہو جائیں اور خدا کے کلام کے نزدیک ہو جائیں، صحیح، اور خدا کے ساتھ رفاقت رکھیں۔ ہم اس کی مرضی کو صرف جانیں نہیں بلکہ اپنی زندگیوں میں پورا کریں۔ جی ہاں، روزانہ اس کی مرضی جانیں اور اسے پورا کریں۔ یقیناً مہمانوں کے پاس سوال ہوگا، تو چلیے ان کا سوال جانتے ہیں۔ 22ویں آیت میں لکھا ہے، اے بھائیو میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ اس نصیحت کے کلام کی برداشت کرو، کیونکہ میں نے تمہیں مختصر طور پر لکھا ہے۔ نصیحت تو حوصلہ بڑھاتی ہے، پھر اس کی برداشت کرنے کا کیوں کہا ہے؟ اس نے کہا اے بھائیو میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ اس نصیحت کے کلام کی برداشت کرو۔ کیا یہ حوصلہ بخش کلام نہیں؟ اس کے 3 معنی ہیں، اور اس میں سب سے مشہور پہلا حوصلہ بڑھانا ہے، پر اس میں نصیحت یا پھر التماس اور انتباہ بھی شامل ہے۔ اور میں کہوں گا کہ اگر آپ خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور اس میں سخت اور بہت سنجیدہ الفاظ ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ خدا کے زندہ کلام کی اس تنبیہ کو برداشت کریں، اس کے کلام کو سنیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ کہتا ہے کیونکہ میں نے تمہیں مختصراً طور پر لکھا ہے، یعنی کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ ان کے لیے کچھ اور لکھے۔ پولس کے دل میں یہ بوجھ موجود تھا۔ وہ کیسا عظیم خادم ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے تمہیں مختصر طور پر لکھا، مطلب کہ اس نے اس عظیم خط کو مختصر کہا، مختصر کلام، نہایت مختصر لکھا ہے۔ تم کو واضح ہو کہ ہمارا بھائی تیموتھیوس رہا ہو گیا ہے، اگر وہ جلد آ گیا تو میں اس کے ساتھ تم سے ملوں گا۔ اپنے پیشواؤں اور سب مقدسوں سے سلام کہو، اگر وہ جلد آ گیا تو میں اس کے ساتھ تم سے ملوں گا۔ تم پر فضل ہوتا رہے، آمین۔ آمین آمین۔ شکریہ ڈاکٹر فرید، آپ ہم کا قسط شکریہ۔ کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میں اس مطالعے سے بہت مستفید ہوا۔ میرا ایمان ہے کہ ناظرین نے ان 43 اقساط میں اس خط کا بھرپور مطالعہ کیا۔ شکریہ۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔
خوش آمدید۔ 20ویں اور 21ویں آیت میں مسیح اور خدا کے بارے میں لکھا ہے، اب خدا اطمینان کا چشمہ جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خدا یسوع مسیح کو ابدی عہد کے خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لایا۔ اس آیت سے آپ نے کیا سیکھا؟ اطمینان کا چشمہ کے الفاظ 7 بار استعمال ہوئے۔ اس نے یہودیوں کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے، یہ ان کے لیے نئے تھے کیونکہ وہ ہمیشہ ڈر میں رہتے ہیں، لیکن نئے عہد نامہ میں ہم نے خدا کو اطمینان کے چشمہ کے طور پر جانا۔ اس اطمینان کا تعلق اس کے جی اٹھنے سے ہے کیونکہ مسیح نے کام مکمل کیا اور خدا نے اس کو جلال دیا۔ ٹھیک ہے، آمین۔ شکریہ جی، آمین۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح مسیح کے لیے بڑا چرواہا کے لفظ استعمال ہوئے کہ وہ اپنی بھیڑوں کا بڑا چرواہا ہے۔ بائبل میں مختلف حوالہ جات میں مسیح کو چرواہا کہا ہے، اس کو بیان کیجیے۔ 3 بار اس کے لیے لکھا ہے کہ وہ چرواہا ہے۔ ماضی میں اس چرواہے نے بھیڑوں کی خاطر صلیب پر اپنی جان دی۔ اب وہ بڑا چرواہا موجود ہے اور ہماری قوت اور محافظت ہے۔ مستقبل میں سردار چرواہا اور سب خادموں کو اجر دے گا۔ جی آمین۔ ٹھیک ہے۔ پھر 22ویں آیت میں لکھا ہے، اے بھائیو میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ اس نصیحت کے کلام کی برداشت کرو۔ یہ کون سی نصیحت کا کلام تھا؟ ہم نے سیکھا کہ نصیحت کے لفظ کے 3 معنی ہیں، حوصلہ بڑھانا، نصیحت کرنا، سکھانا یا تنبیہ کرنا۔ یہاں پر پولس رسول نے کہا کہ وہ اس تنبیہ کو برداشت کریں۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ کیا کہیں گے ڈاکٹر فرید؟ آمین۔ ٹھیک ہے، آپ سب کا شکریہ۔ ڈاکٹر فرید آپ کا بھی شکریہ۔ خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، میں اس خط کے اختتام پر آپ سے یہ باتیں کہوں گا تاکہ آپ کے دل تسلی سے بھر جائیں۔ اب خدا اطمینان کا چشمہ جو بھیڑوں کے بڑے چرواہے یعنی ہمارے خدا یسوع مسیح کو ابدی عہد کے خون کے باعث مردوں میں سے زندہ کر کے اٹھا لایا۔ ناظرین، اطمینان سے بھرے خدا نے ہمیں یہ اطمینان بخشا، ہمارا مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ اس کا صلیب پر کیا کام خدا کے حضور قبول ہوا۔ اس کا جی اٹھنا ہی اس کی عکاسی کرتا ہے۔ وہ جی اٹھا اور وہ آسمان پر چڑھ گیا، اور عزیزو اب وہ ہمارا بڑا چرواہا ہے۔ سو میں آپ سے کہوں گا کہ اپنی آنکھیں اس پر لگائیں۔ آپ دنیا کی پریشانیوں کو بالکل بھی نہ دیکھیں، اسی پر توکل کیجیے۔ آپ اس دنیا کے اکیلے پن پر نگاہ نہ کریں، ان بیماریوں اور مشکلات کو نہ دیکھیں جو ہمارے گرد موجود ہیں۔ آپ صرف ہمارے بڑے چرواہے یعنی خداوند یسوع مسیح کے جلال پر اپنی نگاہ رکھیں، وہی آپ کو نجات دے گا، اسی پر ایمان رکھیے۔ اگلی قسط میں ایک نئی کتاب کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔